अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूँ आसिफुल क़ादरी और आप सभी का हमारे चैनल आसिफुल क़ादरी पर खैर मुक़द्दम है। नाज़रीन इकराम, जब भी कुर्बानी का महीना आता है तो हमारे दिमाग में ये सवाल पैदा होता है कि आखिर कुर्बानी क्यों मनाई जाती है, कुर्बानी क्यों की जाती है, जानवरों को क्यों ज़बह किया जाता है। आज की इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर बात करने वाले हैं और पूरी कहानी आपको सुनाने वाले हैं। आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और ऐसे ही इस्लामिक मालूमात अंगेज़ वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। प्यारे दोस्तों, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं जिन्हें अल्लाह ने खलीलुल्लाह का लक़ब अता फरमाया। मुहतरम नाज़रीन इकराम, याद रखें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने महबूब बंदों का इम्तिहान लेते रहते हैं। इसीलिए अल्लाह ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी आजमाया। एक मर्तबा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने घर में आराम फरमा रहे थे कि अचानक आपकी आंख लग गई और आपने ख्वाब देखा कि अल्लाह ताला आपसे फरमा रहा है कि मेरी राह में सबसे प्यारी और अजीज चीज को कुर्बान करो। प्यारे दोस्तों, याद रखें, नबियों के ख्वाब हमेशा अल्लाह की तरफ से होते हैं। शैतान उनकी ख्वाब में आ ही नहीं सकता और ये ख्वाब भी अल्लाह की तरफ से ही थी। इसीलिए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस ख्वाब को सच जाना और अपने सबसे अजीज चीज को अल्लाह की राह में कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए। उस वक्त हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास बहुत ज्यादा ऊँट हुआ करते थे। इसीलिए सुबह उठकर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 100 ऊँटों की कुर्बानी अल्लाह की राह में पेश की। मगर फिर दूसरी बार जैसे ही हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आंख लग गई तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से फिर से आवाज आई, ऐ इब्राहीम, आप आपकी सबसे प्यारी चीज को मेरी राह में कुर्बान करो। इसीलिए फिर दूसरे दिन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने 200 ऊँटों की कुर्बानी दे दी। मगर फिर तीसरी रात जैसे ही आपकी आंख लगी तो फिर वही आवाज आई, ऐ इब्राहीम, आप अपनी सबसे अजीज और प्यारी चीज को मेरी राह में कुर्बान करो। यह सुनकर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम सोचने लगे कि मेरे लिए तो सबसे प्यारा और महबूब मेरा बेटा इस्माइल है। कहीं अल्लाह ताला ये तो नहीं देखना चाहता है मैं सबसे ज्यादा प्यार अपने फर्जंद से करता हूँ या फिर अपने रब से। प्यारे दोस्तों, मैं आपको एक बात बता दूं कि हजरत इब्राहीम और हजरत हाजरा का सिर्फ एक ही बेटा था। वो काफी दुआओं के बाद अल्लाह ने बुढ़ापे की हालत में अता फरमाया था। इसीलिए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और अम्मा हाजरा अपने बेटे इस्माइल से बहुत ज्यादा प्यार करते थे। मगर जैसे ही आप अलैहिस्सलाम ने ये आवाज सुनी तो अपने प्यारे और सबसे अजीज बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए। दूसरे ही दिन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी शरीक हयात हजरत हाजरा से फरमाया कि हमारे बेटे इस्माइल को अच्छी तरह गुस्ल कराओ और अच्छे कपड़े पहनाओ और खुशबू लगाकर दूल्हे की तरह तैयार करो। आज हम हमारे एक दोस्त के यहाँ दावत पर जाएंगे। ये सुनकर हजरत हाजरा ने खुशी खुशी अपने बेटे इस्माइल को तैयार कर दिया। फिर जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बेटे इस्माइल को लेकर फिलिस्तीन से मक्का की तरफ रवाना होने लगे, तभी आपके घर में एक शैतान दाखिल हुआ और हजरत हाजरा से कहने लगा, ए हाजरा, तुम्हें पता भी है कि तुम्हारे प्यारे बेटे इस्माइल को तुम्हारा शौहर कहाँ लेके जा रहा है? वो उसे किसी के घर दावत के लिए नहीं बल्कि तुम्हारे बेटे को कुर्बान करने के लिए लेके जा रहा है, यानी मारने के लिए ले जाया जा रहा है। यह सुनकर हजरत हाजरा ने कहा, मैं अपने शौहर को अच्छी तरह जानता हूँ, भला कोई बाप अपने बेटे की कुर्बानी कैसे दे सकता है? यह सुनकर शैतान ने कहा कि आपके शौहर ने एक ख्वाब देखी है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके प्यारे इस्माइल की कुर्बानी मांग रहा है, इसीलिए इब्राहीम उसको कुर्बान करने के लिए ले जा रहे हैं। यह सुनकर हजरत हाजरा सलामुल्लाहि अलैहा ने शैतान से कहा, ऐ शैतान, तुम पर लानत हो, मेरे लिए भला इससे बड़ी खुश नसीबी क्या होगी कि मेरा बेटा इस्माइल अल्लाह की राह में कुर्बान होने के लिए जा रहा है। एक बेटा तो क्या, अगर मेरे पास 1000 भी औलाद होती तो मैं उन्हें खुशी खुशी अल्लाह की राह में कुर्बान
ہونے کے لیے بھیج دیتی۔ جب شیطان نے دیکھا کہ وہ حضرت حجرہ کو بھٹکا نہیں سکا تو حضرت اسماعیل کے پاس گیا اور کہنے لگا، اے اسماعیل، تمہیں معلوم بھی ہے کہ تمہارا والد تمہیں کسی کے یہاں دعوت پر نہیں بلکہ مارنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ یہ سن کر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کہا، اگر میں اللہ کی راہ میں قربان ہو جاؤں تو میرے لیے اس سے بڑی خوش نصیبی اور کیا ہوگی۔ یہ سن کر شیطان بڑا مایوس ہوا اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس گیا اور کہنے لگا، اے ابراہیم، اپنے بیٹے کو کیوں مارنے کے لیے لے جا رہا ہے؟ تمہیں پتا بھی ہے کہ تمہاری یہ قربانی اللہ کی راہ میں قبول ہوگی کہ نہیں؟ دوسری بات، اگر تم اپنے بیٹے کو قربان کر دو گے تو بڑھاپے میں تمہاری خدمت کون کرے گا؟ یہ سن کر حضرت ابراہیم نے کچھ کنکریاں اٹھائیں اور شیطان ملعون کو کنکر مارنے لگے۔ یہ ادا اللہ کو اتنی پسند آئی کہ اللہ نے حج کے دوران حاجیوں پر شیطان کو کنکریاں مارنا ضروری کر دیا۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو لے کر آگے جانے لگے۔ تھوڑی دور چل کر آپ نے اپنے بیٹے اسماعیل سے پوچھا، اے بیٹے، آپ کو پتا بھی ہے کہ میں آپ کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے لے جا رہا ہوں۔ یہ سن کر حضرت اسماعیل نے کہا، بابا، اس سے بڑی خوش نصیبی کیا ہوگی کہ مجھے اللہ کے نبی اللہ کے حکم سے قربان کرنے کے لیے لے جا رہے ہیں۔ لیکن بابا، ایک التجا ہے، جب آپ مجھے ذبح کرو گے اس سے پہلے میرے ہاتھ پیر باندھ دینا اور اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لینا تاکہ میرا گلا کاٹتے وقت میری آنکھوں کی طرف دیکھ کر آپ کہیں اللہ کے حکم سے باز نہ آ جائیں۔ پھر کیا تھا، آپ نے حضرت اسماعیل کے ہاتھ پیر باندھ دیے اور پھر اپنے ہاتھوں میں چھری لے کر آسمان کی طرف منہ کر کے عرض کرنے لگے، مولا، اگر آپ مجھے 1000 اسماعیل بھی دیتے تو میں انہیں خوشی خوشی آپ کی راہ میں قربان کر دیتا۔ یہ کہہ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام حضرت اسماعیل کے گلے پر چھری لے گئے اور چلانے ہی والے تھے کہ اللہ نے حضرت جبرائیل کو حکم دیا کہ اے جبرائیل، جلدی سے جنت سے ایک جانور لے کر جاؤ اور میرے پیارے اسماعیل کی جگہ وہ جانور رکھ دو، میرا ابراہیم امتحان میں کامیاب ہو گیا ہے۔ جیسے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری چلائی تو خون بہنے لگا، مگر جیسے ہی آپ نے اپنی آنکھوں کی پٹی کھولی تو آپ اپنے بیٹے اسماعیل کو اپنے پاس پائے اور اسی جگہ جنت سے لایا گیا دمبا، جسے ہم بھیڑ کہتے ہیں، قربان ہو گیا۔ یہ دیکھ کر حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ تبھی غیب سے آواز آئی، اے ابراہیم، تم امتحان میں کامیاب ہو گئے اور تمہاری یہ قربانی اللہ کی راہ میں قبول ہو گئی، اور قیامت تک آنے والے مسلمانوں پر جو مالک نصاب ہوں قربانی فرض کیا گیا۔ دوستو، امید ہے کہ آپ کو آج کی اس کہانی سے، آج کے واقعہ سے پوری بات معلوم ہو گئی ہو کہ مسلمان قربانی کیوں کرتے ہیں، ہم قربانی میں جانوروں کو ذبح کیوں کرتے ہیں۔ یہ ہمارے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے، اور جو مالک نصاب ہوں ان پر قربانی فرض ہے۔ قربانی کرنا ہر مالک نصاب پر فرض ہے، تو آپ اگر مالک نصاب ہیں تو قربانی اللہ کی راہ میں پیش کریں۔ اللہ رب العزت ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ ضرور شیئر کریں۔ ویڈیو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ خدا حافظ، ملتے ہیں پھر کسی دوسرے ویڈیو میں۔